We now have over 40 counters all over the UK, available online and in stores. Haji Baba. Janjua and Associates Limited. Cool Max. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, समीना खान आपके सामने हाजिर एक और वीडियो के साथ। आज की इस वीडियो में मैं एक ऐसे सोशल इशू पर बात करूंगी जिसको अक्सर हम नज़रअंदाज कर देते हैं। ये एक ऐसा मसला है जिससे बहुत से घर मुतासिर हुए हैं और बहुत से घर मुतासिर हो रहे हैं, और वो है सोशल मीडिया पर वायरल होने वाली वो वीडियोस जिन्होंने कई ख़वातीन के घर उजाड़ दिए। अब मैंने एक कहानी पढ़ी और उसके बाद मैंने सोचा कि मैं इस हवाले से एक वीडियो ज़रूर करूंगी, और वो एक सच्ची कहानी है। सुबह खैबर पख्तूनख्वा के एक गांव में, एक छोटे से गांव में एक खातून की, जिसकी 10 साला पुरानी वीडियो रिसेंटली वायरल हुई और उसके बाद उसकी ज़िंदगी उजड़ गई। उसके साथ क्या हुआ वो मैं आपको बताऊंगी आज की इस वीडियो में, और ये वीडियो आप आखिर तक देखें ताकि शायद मैं, आप या कोई और शख्स उससे कोई सबक हासिल कर सके और किसी की ज़िंदगी और किसी की जो हस्ती बस्ती दुनिया है वो ख़राब ना होने पाए। अक्सर सोशल मीडिया पर बहुत सी वीडियोस को वायरल किया जाता है, बल्कि सिर्फ पाकिस्तान में ही नहीं, पूरी दुनिया में जब से मोबाइल फ़ोन्स हमारे पास आए हैं और उसमें एक ऑप्शन हमारे पास है कैमरा का, जिससे आप तस्वीर भी खींच सकते हैं, जिसमें कैमरा भी है, और जब चाहें जहां चाहें उसको रिकॉर्ड कर सकते हैं, और अब इंटरनेट फ्री मोबाइल डाटा भी मौजूद है, तो अब जहां कहीं भी हैं उसको बग़ैर सोचे समझे यूट्यूब पे या फेसबुक पे किसी भी जगह पर उसको अपलोड कर सकते हैं। अब वो वीडियो चाहे किसी कर्नल की बीवी की हो जिसको वायरल किया गया, और उस वक्त तो ये समझा गया कि शायद इससे उस खातून को बेनकाब किया जाए जो बहुत घमंडी है कि उसका खामन कर्नल है और वो किसी भी सिक्योरिटी एहलकार के साथ बदतमीज़ी कर सकती है। तो वो तो लोगों ने बड़ा आशिश किया, उस खातून के हवाले से बहुत बातें हुई, लेकिन ये नहीं मालूम कि उस वीडियो के वायरल होने की वजह से अगरचे कि उस खातून ने बदतमीज़ी की, लेकिन उसके बावजूद उसकी जो बाकी की ज़िंदगी है वो कैसी गुजर रही होगी। एक और वीडियो जो सोशल मीडिया पर वायरल हुई वो इस्लामाबाद में एक खातून की तकरार हुई जब एक ट्रैफिक वार्डन से, और उनको गुस्सा इस बात का था कि उस शख्स ने उनसे पंजाबी में बात की थी। उसको भी वायरल किया गया और उससे भी ये सबक सिखाने की कोशिश की गई हमारी एलीट क्लास को कि अगर आप इस किस्म की हरकतें करेंगे तो आपके साथ ऐसा होगा। लेकिन एक खातून होने के नाते वो वीडियो जब तक सोशल मीडिया पर रहेगी, उसके साथ उसके आने वाली नस्लें और ख़ुद वो क्या सोचेगी, और एक मेंटल जो ट्रॉमा है वो किस ट्रॉमा से गुजरेगी, इस बारे में हम नहीं सोचते। हम खुद भी बड़ा एंजॉय करते हैं ऐसी वीडियोस को देखकर। लेकिन जब मैंने ये कहानी पढ़ी इस खातून की, तो मुझे, और मेरे ख्याल में आप बहुत से लोग जो सुनेंगे इस कहानी को, तो आप लोग भी इसी तरह से शायद सोचने पर मजबूर हो जाएंगी जिस तरह से मैं सोच रही हूँ। हमें बहुत से काम, बहुत से फैसले करने से पहले अच्छे तरीके से सोच लेना चाहिए कि जो भी हम करने जा रहे हैं उसका असर हम पर या जिस शख्स के हवाले से हम कुछ कर रहे हैं उसके फ्यूचर पे क्या पड़ेगा। ख़ास तौर पर सोशल मीडिया के हवाले से कोई भी बात करने से पहले और किसी भी किस्म की वीडियो अपलोड करने से पहले ये ज़रूर सोच लेना चाहिए, क्योंकि ये हमेशा वहाँ पर सोशल मीडिया पर मौजूद रहेंगी और लोग इसको देखते रहेंगे। अब जो कहानी है वो कुछ इस तरह से है कि खैबर पख्तूनख्वा के एक छोटे से गाँव में एक फैमिली रहती थी और उनकी 15 साल की बेटी थी, और उनके घर एक पड़ोसी खातून आई और उसने आना जाना शुरू हो गया, और उस खातून ने उस बच्ची को कई मरतबा अपने घर बुलाया। उसको उसके घर जाना पसंद नहीं था, वो नहीं गई, और आखिर एक दिन वो खातून फिर आई और उसने कहा कि तुम मेरे घर आया करो, मिला जुला करो। तो वो बच्ची एक दिन उसके घर चली गई। अब उसे ये नहीं मालूम था कि उस खातून और उसके खामन का जो काम है या जो कारोबार है वो क्या है। बहरहाल एक मरतबा वो घर गई, वापस आ गई, फिर दोबारा उस खातून से मिलने एक मरतबा और गई, और उस खातून के मुताबिक जो कि आज से 10 साल पहले 15 बरस की थी, वो 25 बरस की है। तो उसने कहा कि दूसरी मरतबा जब मैं घर गई तो मुझे नहीं मालूम था कि वो घर में वो खातून अकेली नहीं थी, बल्कि उसके घर में कुछ और लोग भी मौजूद थे। जैसे ही मैं घर के अंदर दाखिल हुई तो घर के दरवाजे को कुंडी लगा दी गई, और उसने देखा कि वहाँ पर 4 मर्द मौजूद थे। उन 4 मर्दों ने बारी बारी उस बच्ची को रेप किया, उसकी वीडियोस बनाई, उसका मजाक भी उड़ाते रहे, और जब वो चीखती चिल्लाती थी तो उसको मारते भी थे। और उसके बाद उन्होंने उसको ब्लैकमेल करना शुरू किया घर भेजने से पहले कि अगर तुमने इस
واقعے کے حوالے سے کسی کو بھی بتایا تو تمہاری یہ ویڈیوز ہم وائرل بھی کر دیں گے اور تمہاری ویڈیوز ہم تمہارے عزیزوں میں، رشتہ داروں میں اور تمام لوگوں میں بانٹ دیں گے اور تم کبھی کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہو گی۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں ایک خاتون کے لیے اس کی جو عزت ہے، جو سیلف ریسپیکٹ ہے، اس سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں ہوتی، بلکہ پوری دنیا میں ایسے ہی، لیکن ہمارے ہاں کیونکہ کلچرل ویلیوز کچھ ڈیفرنٹ ٹائپ کی ہیں تو ہمارے یہاں زیادہ ان چیزوں کی اہمیت دی جاتی ہے۔ اور اس بچی نے ڈر کے مارے اس واقعے کا ذکر کسی سے نہیں کیا، اور لیکن اس کے بعد بھی وہ خاتون اس کے گھر آتی رہی اور اس کو بار بار بلاتی رہی، لیکن وہ اس کے گھر نہیں گئی۔ اور آخر ایک روز جب وہ تنگ آئی اس خاتون کی دھمکیوں سے، کیونکہ اس کو بار بار دھمکی دیتی تھی کہ تمہارا میرے گھر دوبارہ نہیں آؤ گی، تو وہ ویڈیوز اور وہ تصویریں ہم لوگوں کو دکھا دیں گے۔ تو اس نے یہ کہہ کر اپنی جان چھڑائی کہ اگر آئندہ تم نے مجھے بلیک میل کرنے کی کوشش کی یا میرے پیچھے دوبارہ سے آئی تو میں خودکشی کر لوں گی۔ اور یہ دھمکی کام کر گئی، وہ خاتون دوبارہ اس نے اس کو اپنے گھر آنے کے لیے تنگ نہیں کیا، اور اس کے بعد کچھ عرصے بعد اس کے والد کو ایک اچھا مناسب رشتہ ملا اور اس نے اس لڑکی کی شادی کر دی۔ تب تک تو ایک راز ہی تھا، لیکن کچھ عرصہ پہلے وہ ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ جیسے ہی وہ ویڈیو وائرل ہوئی، اس کے خامن نے، اس کے عزیزوں نے، رشتہ داروں نے، اس کے ماں باپ نے اس ویڈیو کو دیکھا اور اس کے خامن اس کو اپنے گھر سے نکال دیا اور یہ کہا کہ آئندہ وہ اس گھر میں واپس نہیں آئے گی اور نہ اپنے بچوں کو دیکھ سکے گی، اور وہ اب اپنے باپ کے گھر میں ہے۔ باپ جو ہے دیہڑی دار مزدور ہے۔ اب وہ یہ کہتی ہے کہ میں خودکشی کرنا چاہتی ہوں، لیکن میرے بہن بھائی مجھ پر نظر رکھے ہوئے اور مجھے بار بار اس بات کی تنبیہ کرتے ہیں کہ تم نے خودکشی نہیں کرنی۔ اس کا باپ اپنی بیٹی کو یہ بار بار کہتا رہا کہ جب تک تم سچ نہیں بتاؤ گی تب تک لوگ تمہاری جان نہیں چھوڑیں گے۔ اور اس وقت اس خاتون کی جو حالت ہے وہ یہ ہے کہ اس کے نہ وہ اپنے ماں باپ سے، نہ اپنے بہن بھائیوں سے، نہ اپنے عزیزوں رشتہ داروں سے ملنے کے قابل ہے۔ ارد گرد کے جو پڑوسی لوگ ہیں اس کے بارے میں بات کرتے ہیں، وہ یہ کہتی کہ میں جہاں باہر جاتی ہوں لوگ مجھے دیکھتے ہیں تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ اپنے ذہنوں میں میرے حوالے سے خاص قسم کا انہوں نے ایک امیج بنایا ہوا ہے، اور ظاہر ہے یہ کہا جاتا ہے اس کو کہ اس کا کیریکٹر ٹھیک نہیں تھا یا جو کچھ ہوا اس کی غلطی تھی، لیکن اس وقت شاید اب لوگ یہ نہیں سوچیں گے کہ اس وقت اس بچی کی عمر 15 سال تھی، اور ایک 15 سال کی بچی نہ صرف جسمانی طور پر کمزور ہوتی ہے بلکہ ذہنی طور پر بھی ایک جو ڈیسیژن میکنگ پاور ہوتا ہے وہ بہت کمزور ہوتا ہے، ڈر جاتے ہیں بچے۔ اسی لیے یہاں پر ان ملکوں میں بچوں کی خاص قسم کی پروٹیکشن دی جاتی ہے اور سیف گارڈنگ کے جو رولز ہیں ان کو بہت اس کا مد نظر رکھا جاتا ہے۔ لیکن اب اس لڑکی کی، اس خاتون کی جو باقی کی زندگی ہے وہ کیسی گزرے گی؟ ویڈیو جو ہے وہ موجود ہے، وائرل ہو رہی ہے، لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں، جو دیکھ رہا ہے اس کو آگے شیئر کر رہا ہے۔ جتنے زیادہ اس کے ویوز بڑھیں گے، جس شخص نے وائرل کی ہے اس کو یہ لالچ ہوگی کہ اس کو اس کے حوالے سے کچھ پیسے ملیں گے، اس کو لائکس ملیں گے، اس کو کامنٹس ملیں گے، کیونکہ آج کل تو یہی دور ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ وہ ایک لڑکی کی کہانی اس نے جرأت کی، اس کے والد نے، اس کی فیملی نے اس کو سپورٹ کیا، تو اس نے اس کو پولیس کے پاس درخواست دی، رپورٹ دی، ان کو بتایا کہ اس کو بلیک میل کیا جا رہا ہے۔ یہ ویڈیو اس کے لیے تب بنائی گئی تھی جب وہ مائنر تھی، 15 سال کی تھی، اور اس ویڈیو میں ان لوگوں کو بھی پہچان لیا گیا ہے، شناخت کر لی گئی ہے جو اس ویڈیو میں موجود تھے، اور اس ویڈیو میں یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ بار بار اس لڑکی کو ہراساں کیا جا رہا ہے اور اس کا مذاق اڑایا جا رہا ہے۔ اس میں کچھ بچیاں اور بھی ہیں جنہوں نے ابھی تک یہ کرج نہیں کی کہ وہ اس کے بارے میں پولیس کو شکایت کر سکیں، اور بالکل پاکستان کی جب ہم بات کرتے ہیں تو مجھے پتا ہے کہ وہاں پر اس قسم کی جرأت کرنا بھی بہت بڑی بات ہے، ورنہ صرف اور صرف ہم لوگوں کے بیچ میں اپنی ناک کٹوانے کے ڈر سے یا اپنے آپ کو بے آبرو ہونے کے ڈر سے ہم بہت سے ظلم سہ جاتے ہیں، پی جاتے ہیں اور اس کا ذکر نہیں کرتے۔ لیکن اس لڑکی نے ہمت کی، اور وہ بھی اسی ہمت اس لیے کی کہ اس کے خاندان والوں نے، اس کی جو امیڈیٹ فیملی ہے اس نے اس کو کہا کہ تم سچی بات بتاؤ، سچ بتاؤ تاکہ ان لوگوں کو پکڑا جائے۔ ان کے جو مانسیرا کی پولیس ہے انہوں نے یہ بتایا ہے کہ انہوں نے شخص کو پہچان لیا ہے، ایک آدھ کو گرفتار بھی کر لیا ہے، باقیوں کو گرفتار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ اب سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر ان لوگوں کو پکڑ بھی لیا جاتا ہے، ان کو سزائیں بھی مل جاتی ہیں، تو کیا اس لڑکی کے غموں کا، اس کے دکھوں کا ازالہ ہو سکے گا؟ کیا یہ کبھی واپس اپنے گھر جا سکے گی؟ کیا اس کا خامند کبھی اس کو معاف کرے گا؟ یعنی کہ اس کو ایسے گناہ کی سزا دی گئی ہے جو اس کا نہیں تھا، اور کیا وہ اپنے کبھی بچوں کو دیکھ پائے گی؟ یہ ایسے بہت سے سوال ہیں جس نے مجھے بہت تکلیف دی، اور میں نے سوچا پھر اس کیس پہ بات کرنی چاہیے، اور اپنی اس ویڈیو کی وساطت سے میں آپ سب لوگوں سے یہ ریکویسٹ کروں گی کہ اس طرح کا کوئی بھی کانٹینٹ
किसी भी वीडियो को जिसमें ख़ास तौर पर एक खातून, एक औरत का चेहरा हो, चाहे वो जितनी भी बदतमीज़ है, बदतहज़ीब है, हमें उस वक्त बहुत गुस्सा चढ़ता है, मुझे भी चढ़ता है कि किस किस्म की सोसाइटी में ये ख़वातीन हैं और किस तरह से बिहेव कर रही हैं। लेकिन एक बात को ज़रूर मद्देनज़र रख लेना चाहिए, कम से कम एक मरतबा सोच ज़रूर लेना चाहिए कि फॉर द टाइम बीइंग तो शायद इस हवाले से बहुत से एक्शंस हो सकते हैं, ये लोगों को आप बहुत सबक सिखा सकते हैं, लेकिन फ्यूचर में, मुस्तकबिल में एक खातून का घर किस तरीके से बर्बाद हो सकता है या इसका लॉन्ग टर्म में इसको नुकसान क्या होगा, ये ज़रूर सोच लेना चाहिए। और वो लोग जो इस तरह की वीडियोस बनाते हैं और इस तरह का जुल्म करते हैं, उनको या उनकी फैमिलीज़ नहीं हैं, क्या उनकी औलाद नहीं है, क्या उनकी माँ बहन बेटियां अपनी नहीं होती कि जो इस तरह से जुल्म करते हैं। और पता नहीं कितनी दूर की सोच है उनकी, लेकिन ये जुल्म जब कोई भी करता है तो उसको ये भूलना नहीं चाहिए कि एक वक्त ऐसा भी आएगा, एक दिन ऐसा भी आएगा कि उसको ख़ुद को भुगतना पड़ेगा। तो बहरहाल ये था एक सोशल पैगाम, अगर आप लोगों तक पहुंचा है और आपको इससे थोड़ी सी भी कुछ इन्फॉर्मेशन मिली है और आप समझते हैं कि इससे किसी की बेहतरी हो सकती है, तो उसको लाइक भी करें, शेयर भी करें, और अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। ये थी आज की वीडियो, आपके सामने फिर से हाजिर होंगी, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।